Germantown Super Speciality Hospital. Dr. Mir Jawad Zar Khan, Senior Experienced Orthopedic Surgeon, Bone Fracture, Joint Replacement, Hip Replacement or Spine Surgery. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला भारत, सऊदी अरब, फलस्तीन और दुनिया पर अमन और सलामती, शांति उन्नति नाजिल करे। भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, सोचिए, जरा दिमाग इस्तेमाल कीजिए। अमेरिका और ईरान जंग क्यों नहीं लड़ते? वजह यह है, अमेरिका को ईरान के जैसा एक मुल्क चाहिए अरब ममालिक के करीब में, जो छोटे छोटे ग्रुप्स को हथियार देकर तैयार करे और जंग लड़ाए मुल्कों में, जिसका बहाना बनाकर अमेरिका इजराइल को खूब हथियार सप्लाई करे और उसके बाद इजराइल फलस्तीनियों पर जुल्म करे। ये छोटे छोटे ग्रुप्स थोड़ी हरकत करे तो इनको बड़ी बड़ी फलस्तीनियों को सजा दे और नतीजे में अरब ममालिक को खतरे में डाले, मुसलमान सुन्नी ममालिक को बर्बाद करे, जैसा कि इराक, अफगानिस्तान, सीरिया, लीबिया को अमेरिका ने बर्बाद किया। तो ईरान और अमेरिका कभी जंग नहीं करेंगे, ये आपस में मिले हैं। ये सिर्फ दिखावे की लड़ाई जुबान से लड़ते हैं, सुन्नी मुस्लिम मुल्कों को तबाह करते हैं, अरब मुल्कों को हथियार बेचकर अरबों खरबों कमाने का प्लान रखते हैं और वही कर रहे हैं। मुसलमानों, समझो इनकी जहरीली पॉलिटिक्स को। कुरान हदीस पढ़ो, मक्की मदनी उलमा से दीन सीखो तो समझ में आएगा कि दुश्मन कौन, दोस्त कौन। फलस्तीनियों की बेतहाशा मदद करने वाला, पैसे से, जान से, हर तरीके से सऊदी अरब और अरब ममालिक। अल्हम्दुलिल्लाह, सऊदी अरब और अरब ममालिक। सऊदी अरब की दो गलतियां, वो नाच गाना चल रहा सरियात सीजन में एक कोने में, उसमें भी मेजॉरिटी अरब्स की नहीं है, इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी मनहूसों की है। वहां पर जो नाच गाना चल रहा वो बताकर हजारों अच्छाइयां हैं जो सऊदी अरब की, उसको दबाने की कोशिश की जा रही। सऊदी अरब के खिलाफ एक नैरेटिव बिल्डअप किया जा रहा, देखो नाच गाना चल रहा, फलस्तीन में ये हो रहा, सऊदी अरब में नाच गाना चल रहा। सऊदी अरब के लाखों मस्जिदों में नमाजें चल रही, दुआएं चल रही, हरमैन शरीफैन में नमाजें दुआएं चल रही। सऊदी अरब मिलियंस एंड मिलियंस के फलस्तीनियों को हेल्प कर रहा, लाखों फलस्तीनियों को ममलिकत में रखकर सपोर्ट कर रहा, दुनिया भर में आवाज उठा रहा फलस्तीनियों के लिए, यूनाइटेड नेशंस में वगैरह वगैरह, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। ये नहीं दिख रहा, क्या दिख रहा? सऊदी अरब में नाच गाना चल रहा। पूरे जिस्म की अच्छाई को छोड़कर सिर्फ जख्म पर मक्खी बैठती है जाकर। रावदी, यहूदी और उनके औलादे बाद वक्त वही हरकत करते हैं। सऊदी अरब की छोटी गलती लेते हैं, बड़ी बताकर उसको बर्बादी की तरफ ले जाने की कोशिश करते हैं। अच्छी हरकत नहीं। तौबा करो अल्लाह से, डरो अल्लाह से। सऊदी अरब में म्यूजिक, थिएटर नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल बात सही है, लेकिन उसके लाखों अच्छाइयों को, हजारों अच्छाइयों को क्यों भूल जा रहे? उस पर दुआ भी दीजिए, इस पर इस्लाह भी कीजिए। सऊदी अरब हथियार क्यों नहीं देता फलस्तीनियों को? सऊदी अरब मशीन गन अगर देगा तो अमेरिका रॉकेट लॉन्चर्स दे देगा इजराइल को। सऊदी अरब रॉकेट लॉन्चर्स देगा अगर फलस्तीन को, अमेरिका मिसाइल्स दे देगा। सऊदी अरब अगर मिसाइल देगा फलस्तीनियों को तो अमेरिका न्यूक्लियर बॉम्ब दे देगा इजराइल को, फलस्तीनियों को तबाह करो बोलकर। यही होता आया है। इसीलिए सऊदी अरब और अरब ममालिक चाहते हैं लड़ाई झगड़ा ना हो, कम से कम मसले में मसला हल हो और जैसा यूएसएसआर को टुकड़े टुकड़े करे। अल्हम्दुलिल्लाह, एक दिन अमेरिका के भी इंशाल्लाह वही हशर होगा, लेकिन उसके लिए सब्र से लंबी मेहनत लगेगी। एक रात में काम होने वाला, एक महीने साल में काम होने वाला नहीं है। और ये छोटे छोटे ग्रुप्स ईरान से मदद लेकर जो थोड़ा अटैक करते हैं, टुट्टे रॉकेट्स लेकर, छोटे मशीन गन्स लेकर, नतीजे में इजराइल और अमेरिका को मौका मिलता है, यूरोप को मौका मिलता है बड़ा नुकसान मुसलमानों का करने का। इसीलिए ईरान की, अमेरिका की जहरीली पॉलिटिक्स को समझे। आपस में जो दोनों मिलकर अरब ममालिक और सुन्नी ममालिक को तबाह करते हैं, इसको जानिए। इजराइल ने 10,000 फलस्तीनियों को मारा 30 दिनों में, मासूम बच्चों को, औरतों को, दरिंदगी से। आपको मालूम, ईरान ने रशिया और अमेरिका के साथ मिलकर सीरिया में 10 लाख सुन्नी मुसलमानों को मारा है, 5 लाख सुन्नी मुसलमानों को इराक में मारा है। ये है दरिंदगी वाले रावदी। कौन बदतर है आप सोचिए।
قرآن حدیث پڑھ دیے ترجمے سے، اسلام کو سیکھیے مکی مدنی علماء سے، سمجھ میں آئیں گا صحیح اسلام کیا ہے، دوست اور دشمن کی پہچان ہوں گی آپ کو۔ کیسا ایران نے تباہی لائی سیریا، یمن وغیرہ میں، ویسے ہی امریکہ لیبیا، سیریا اور افغانستان اور عراق میں بربادی لایا۔ ان کا ٹارگٹ سنی ممالک رہتے ہیں، اس کو سمجھیے بات کو اور عقل استعمال کریے، قرآن حدیث پڑھیے ترجمے سے، مکی مدنی علماء سے دین سیکھیے تو سمجھ میں آئے گا۔ کیوں امریکہ، انگلینڈ الگ الگ علاقوں میں دشمن پال کے رکھے؟ کیوں؟ جیسا کہ ساؤتھ کوریا نارتھ کوریا کی جنگ لگا کے رکھے، انڈیا پاکستان کی جنگ لگا کر رکھے، آپ دیکھیں گے کہ جاپان اور چائنا کے بیچ میں ٹینشن بنا کے رکھے، اسرائیل اور عرب ممالک کے بیچ میں ٹینشن بنا کر رکھے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس سے اربوں خربوں کے ہتھیار بنا کر سپلائی کیے جائیں، کیونکہ اگر دنیا میں سب مل کے رہے، امن و سلامتی، شانتی و نصیب سے رہے، ہتھیار نہیں بکیں گے۔ ہتھیار بیچنے کے لیے امریکہ، انگلینڈ، یورپ آگ لگانے میں ماہر، دشمنی لگانے میں ماہر۔ یہودیوں کی پرانی پالیسی ہے، عیسائیوں کے ساتھ مل کے دو ملکوں کو لڑاتے ہیں، دونوں طرف ہتھیار اور قرضہ دیتے ہیں پیسوں سے، دونوں کو غلام بنا کے رکھتے ہیں۔ ایسا ہی حال یہ لوگ ہر دور میں کرتے آئے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں۔ مسلمان ان کی پالیٹکس کو سمجھے، دوست اور دشمن کو پہچانے، اور یہ جانے کہ امریکہ ایران کے ساتھ مل کر کیسا عرب ممالک کا پیسہ اور ان کے ملک کو تباہ کرنا چاہتا ہے، کیسا عراق، افغانستان، سیریا، لیبیا کو برباد کیا، کیسا اسرائیل کے ذریعے فلسطین کو برباد کر رہا ہے، ایران کو اچکاتا ہے، تھوڑا ایران چھوٹے چھوٹے گروپس کو ہتھیار سپلائی کرتا ہے، وہ گروپس اٹیک کرتے ہیں، پھر بربادی کے ساتھ، تباہی کے ساتھ امریکہ ہتھیار سپلائی کر کر پورے فلسطینیوں کو برباد کرتا ہے۔ یہ زہریلی پالیٹکس امریکہ کی سمجھیے، جانیے، ایران امریکہ کبھی جنگ نہیں کریں گے، ان کا کام ہے صرف علاقے میں آگ لگانا، سنی ملکوں کو برباد کرنا، سنی ملکوں کو برباد کرنا، لاکھوں سنیوں کو مارنا، ان کا ٹارگٹ صرف یہ ہے۔ ان کا ٹارگٹ کوئی بھی دور میں کبھی بھی اسلام کی، مسلمانوں کی فائدے والی چیز سوچنا نہیں رہا، نہ ایران کا، نہ رافضیوں کا، نہ امریکہ کا۔ یہ صرف بربادی لانا چاہتے ہیں۔ سمجھیے بات کو، قرآن حدیث ترجمے سے پڑھیے، مکی مدینہ علماء سے دین سیکھیے اور اسلام کو صحیح سمجھ کر عمل کیجیے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، ڈاکٹر میر جماعت زار خان، سینئر ایکسپیرینسڈ آرتھوپیڈک سرجن، بون فریکچر، جوائنٹ ریپلیسمنٹ، ہپ ریپلیسمنٹ اور اسپائن سرجری کامیابی سے انجام دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل، جنرل میڈیسن، ڈائلسس اور فزیو تھراپی جیسے شعبات میں انتہائی کامیابی کے ساتھ واجبی فیس میں علاج کیا جا رہا ہے۔ شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، اسپتال میں 24 گھنٹے MRI، CT اسکین، 2D ڈیجیٹل ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ، آپریشن تھیٹر، ICU اور لیب کی سہولت دستیاب ہے۔ آپ کی امیدوں کے عین مطابق جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطاپور، حیدرآباد۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز